बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों। मेरे दोस्तों, इस्लामिक टीचर पर बहुत सारे वालिदैन ऐसे हैं जो अपने बच्चों के लिए दिमाग की कमज़ोरी का वजीफ़ा पूछते हैं। तो हम उनको वो वजीफ़ा बताते हैं जिससे दिमाग कंप्यूटर की तरह काम करता है। दिमाग की मेमोरी बहुत अच्छी हो जाती है। आपने बादाम पर या सौंफ पर इस वजीफ़े को दम करके अपने बच्चों को देना होगा। फिर आप खुद देखेंगे कि इंशाअल्लाह आपके बच्चे का दिमाग कंप्यूटर की तरह काम करना शुरू कर देगा। ये अमल ना सिर्फ बच्चों के लिए बेहतरीन है, बल्कि इससे बड़ी उम्र के बंदे जिनको चीज़ें भूल जाने की आदत होती है, अपने दिमाग को तेज़ बना सकते हैं। आज आपको इसी वजीफ़े के बारे में तफसील से बताएंगे और इसके बारे में बात करेंगे। मगर इससे पहले मेरे दोस्तों, आपने अगर अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपसे गुजारिश करते हैं कि आप इस्लामिक टीचर को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आइंदा अपलोड होने वाली इस्लामिक मालूमाती वीडियोस बाकायदगी के साथ पहुंचती रहें। तो मेरे दोस्तों, दिमाग अल्लाह ताला की बेहतरीन तख्लीक है और बशर के लिए एक अनमोल तोहफ़ा खुदावंदी है, जिसको इंसान इस्तेमाल करके नई नई इजादात और बड़े साइंसी कारनामे अंजाम दे रहा है। हमें बाकी आज़ा की तरह इसका भी ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि यही दिमाग हमारे सारे निज़ाम को चला रहा है। अगर दिमाग सेहतमंद है तो इंसान इससे भरपूर फ़ायदा उठा सकता है। इंसान की उम्र जूं बढ़ती है, उसकी यादाश्त भी कमज़ोर होती चली जाती है और हम अक्सर अपनी रखी हुई चीज़ें भूलना शुरू हो जाते हैं। हर इंसान चाहता है कि उसकी यादाश्त ज़्यादा अरसे तक साथ दे, लेकिन हम उम्र के ढलने को तो रोक नहीं सकते, लेकिन चंद तदाबीर करके अपनी यादाश्त को बेहतर बना सकते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको इंतहाई आसान और मुफीद मशवरे भी दूंगा और साथ ही मैं वो अमल भी बताऊंगा जिससे आप अपने दिमाग को कंप्यूटर जैसा फास्ट वर्क करने वाला बना सकते हैं। तो आपसे गुजारिश है कि ये वीडियो आप शुरू से आखिर तक ज़रूर देखिएगा और दिमाग को मजबूत बनाने के लिए इस पर अमल ज़रूर कीजिएगा। एक और बात कि अगर आप काम करते वक्त एक हाथ का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो दूसरे का कम करते हैं, तो आज से उस हाथ का भी इस्तेमाल शुरू कर दें जिसका इस्तेमाल आप बहुत कम करते हैं। ये अमल भी दिमागी सेहत के लिए फ़ायदेमंद है। सबसे पहले ज़रूरी है कि आप बाकायदा चहलकदमी को अपना मामूल बनाएं। इससे आपके दिमाग पर अच्छा असर पड़ता है और ये अल्जाइम के मरीजों के लिए बहुत मुफीद होता है। नौजवान रोज़ाना 6 मील चलें, इससे इनका दिमाग तेज़ होता है बनिस्बत उनके जो पैदल नहीं चलते। आप सुबह जल्दी बेदार हों और रात को जल्दी सो जाएं। हमेशा हवादार जगह पर सोएं जहाँ से आपको बेहतरीन ऑक्सीजन का हुसूल मुमकिन हो सके, क्योंकि ऑक्सीजन दिमाग के लिए मुफीद है। सुबह नमाज पढ़ें, फिर हल्की वर्जिश करें और लंबे लंबे सांस लें जो ऑक्सीजन को आपके दिमाग तक पहुंचाते हैं। कोई खेल ज़रूर खेल लें, इससे दिमागी सलाहियतें बढ़ती हैं। हमेशा सादा लेकिन मुतवाज़िन खुराक का इस्तेमाल करें। ऐसी बीमारियों का बर वक्त इलाज करवाएं जो दिमागी सलाहियतों को मुतासिर करती हैं, जैसे ब्लड प्रेशर, शुगर और दिमागी अमराज वगैरह। रात सोते वक्त दिन की तल्ख बातों को याद ना करें और पुरसुकून नींद लेने की कोशिश करें। मज़र सेहत अशिया से जैसे तंबाकू नोशी, शराब और कैफीन वगैरह से परहेज रखें। रोज़ाना कुछ सीखने की कोशिश करें, जैसे खाने की तरकीब, कोई मजहबी मैगज़ीन, कोई हुनर, कुछ भी जिसमें आपकी दिलचस्पी हो। घर के छोटे मोटे कामों में भरपूर हिस्सा लें। दिन में कम से कम 8 गिलास पानी ज़रूर पिएं। मछली का इस्तेमाल यादाश्त को बेहतरीन बनाता है। अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के लिए भी कुछ वक्त निकालें। ऐसा करना भी आपके दिमाग को बेहतर बना सकता है। आमतौर पर जब आप 55 साल से बढ़ने लगते हैं तो फिर दिमाग कमज़ोर होना शुरू हो जाता है। दिमागी अमराज बढ़ने का खदशा होता है, इसलिए अपने डॉक्टर से ज़रूर राब्ते में रहें। हिसाब किताब करते हुए कैलकुलेटर के बजाय अपने दिमाग का इस्तेमाल करें। सर का मसाज करना भी दिमाग को बेहतर बनाता है।
حافظہ تیز کرنے کے لیے رات کو 5 سے 6 بادام بھگو دیں اور صبح کھا لیں۔ کدو کو کھانا دماغ کی صحت کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ جو کام کرنا ہو پہلے اس کو مکمل کریں، پھر دوسرا کام شروع کریں۔ دماغی کام سے تھک جائیں تو تھوڑی دیر آرام کریں اور پانی پی لیں۔ دودھ کا استعمال بھی فائدہ مند رہتا ہے۔ کوئی بھی دماغی کام لیٹ کر نہ کیا جائے۔ دماغی صحت کی بہتری کے لیے اخبارات میں چھپنے والے ماموں اور پزل کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ نمک کا استعمال کم سے کم کریں۔ نئی زبانیں اور کورس کریں۔ اخبارات اور میگزین کا مطالعہ باقاعدگی سے کریں۔ لیکن میرے دوستو، میڈیسن کے استعمال سے قبل اور جو کچھ آپ کو بتایا ہے اس سے قبل آپ کو اللہ کے کلام سے ہوتا ہوا معجزہ دکھائی دے گا، وہ کسی اور چیز سے بالکل نہیں۔ اسلام میڈیکل کو ضرور مانتا ہے، اس کا انکار نہیں کرتا، مگر اللہ پاک نے اپنے قرآن میں جو شفا رکھی ہے اس کو جدید دور کی سائنس بھی مانتی ہے، اور تمام تر ڈاکٹرز بھی جو کتاب و سنت پر یقین رکھتے ہیں وہ بھی مانتے ہیں۔ اب آتے ہیں ان اعمال کی جانب جن سے دماغ بہت تیز ہوتا ہے، اور جدید دور میں تمام مذہبی ڈاکٹر بھی اس کو تسلیم کرتے ہیں۔ تو میرے دوستو، جس کو بھول جانے کی شکایت ہو اسے چاہیے کہ وہ نماز فجر کی ادائیگی کے بعد 99 مرتبہ درود شریف پڑھ کر اپنے سینے پر پھونک مارے۔ چند دن کے عمل سے ہی اس کی دماغی حالت بہتر ہو جائے گی، حافظہ قوی ہو جائے گا اور بھول جانے کی عادت رفتہ رفتہ ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ کوئی سا بھی درود شریف پڑھا جا سکتا ہے۔ دوستو، ایک مرتبہ سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ مسجد میں تشریف فرما تھے۔ ایک سائل آیا اور عرض کرنے لگا کہ اے امیر المومنین، میں باتوں کو بھول جاتا ہوں، میرا دماغ تیز نہیں، یہاں تک کہ قرآن پاک بھی یاد کرنے میں دقت ہوتی ہے۔ کوئی ایسا عمل یا وظیفہ بتائیں کہ جس سے میرا دماغ تیز ہو، میری یادداشت تیز ہو۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس سے کہا کہ تم جو بھی رزق حلال کھاؤ اس پر ایک مرتبہ یا علیم یا اللہ کے ورد کا دم کر کے اس پہ کھاؤ، اللہ کے کرم سے تمہارا دماغ تیز ہو جائے گا۔ اور فجر کی نماز کے بعد آسمان کی طرف دیکھ کے یا علیم یا اللہ کا ورد کر کے دعا کرو، انشاءاللہ تم باتوں کو کبھی بھی نہیں بھولو گے۔ اور اس کے بعد اس سائل نے ایسا ہی کیا، اور اس کے بعد جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا تو کہنے لگا کہ اے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، آپ نے جو وظیفہ بتایا تھا اس کی مدد سے الحمدللہ میرا دماغ کافی تیز ہو چکا ہے اور مجھے بھولنے کی بیماری بالکل ختم ہو چکی ہے۔ ایک اور مٹھائی کا وظیفہ ہے، یا پھر آپ دیکھیں کہ آپ کے بچے کیا کھانا پسند کرتے ہیں۔ مثلا مٹھائی، بادام، سونف، جو چیز بچے کھاتے ہیں ان پر یہ دم کر کے 10 دن تک بچوں کو روزانہ کھانے کے لیے دیا جائے، انشاءاللہ وہ امتحان میں اعلیٰ نمبروں سے نہ صرف پاس ہوں گے بلکہ آئندہ کے لیے ان کا دماغ بھی ایسا ہو جائے گا کہ دنیا کے بڑے سے بڑے امتحان میں بھی اچھے سے اچھے نمبروں سے وہ پاس کر لیں گے۔ دماغ کی کمزوری کے لیے یہ عمل سب سے بہتر ہے۔ اگر آپ نے اپنے لیے یا اپنے بچوں کے لیے کرنا ہو تو آپ 10 دن کا ٹائم پیریڈ رکھیں، تو آپ نے دن کے کسی بھی وقت یا علیم یا اللہ کو 33 مرتبہ پڑھ کر اس کے اول اور آخر میں 6 دفعہ درود شریف پڑھ کے کسی بھی مٹھائی پہ دم کرنا ہے۔ اگر آپ نے ایک ہی دن میں کرنا ہے تو آپ 10 دنوں کے حساب سے 330 مرتبہ پڑھیں گے۔ اول اور آخر 6 مرتبہ درود شریف پڑھ کے کسی بھی مٹھائی یا بادام یا کسی بھی چیز پر دم کرنا ہے، اور رات کو سوتے ہوئے اور صبح اٹھتے ہوئے اس میں سے اپنے بچے کو کھلا دیں۔ 10 دن تک وہ چیز آپ اپنے بچے کو کھلائیں، انشاءاللہ اس کا دماغ کمپیوٹر سے بھی زیادہ تیز ہو جائے گا۔ آخر میں میرے پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہم آپ سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ اس ویڈیو کو دوسرے مسلمان بھائیوں اور بہنوں تک
صدقہ جاریہ کی نیت سے ضرور شیئر کریں تاکہ ان کا بھی فائدہ ہو سکے، اور ساتھ ہی ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو بھی ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو بھی کلک کر لیں تاکہ فیوچر میں اپلوڈ ہونے والی ہماری تمام معلوماتی اسلامک ویڈیوز آپ کے پاس باقاعدگی کے ساتھ پہنچتی رہیں۔ انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں کسی روز دوبارہ ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔